क्या वाकई ही परी इंसान की दोस्त बन सकती है? हैरानकुन बात तो यह है कि सदियों से लोग परी को बुलाने का अमल करते आ रहे हैं, लेकिन आज तक कभी किसी ने परी रूबरू देखी भी नहीं। लेकिन यहाँ एक खतरनाक हकीकत ये भी है, असल में अमल गलत तरीके से कर बैठते हैं जिसके नताइज उन्हें उलट मिलते हैं। इसलिए आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि परी को बुलाने का सही तरीका क्या है, परी से दोस्ती कैसे कर सकते हैं, अमल करते वक्त कौन सी गलतियां नहीं करनी, और वो शर्त जिसके बगैर ये अमल कामयाब हो ही नहीं सकता। सबसे पहले एक बात समझ लें कि परी आम मखलूक नहीं है। कहा जाता है कि परियां इंसान से दूर रहती हैं, लेकिन अगर कोई शख्स सही तरीके से और सही नीयत से अमल करे तो ये करीब आ सकती हैं। बहुत से जल्दबाज लोग जल्दी में अमल करते हैं जिसके नताइज उन्हें नहीं मिलते, क्योंकि वो अमल असल शराइत को नज़रअंदाज कर देते हैं, जिसकी वजह से वो अमल तो करते हैं लेकिन उनका रिजल्ट उन्हें नहीं मिल पाता और बाद में अमल को बुरा भला कहने आ जाते हैं। इस अमल का जो तरीकाकार है उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, वो किस तरह से करना है, कैसे कैसे हो सकता है, कहाँ पर बैठकर किया जाएगा। इस अमल के लिए पुरसुकून जगह का तयन करें, ऐसी जगह जहां न शोर हो ना कोई आपको तंग करने वाला हो। फिर पूरी रात उस जगह पर गुजारें, बैठें, अमल करें, या आप चहलकदमी करके देखें कहीं कोई चीज़, कोई आपको परेशान करने वाली किसी किस्म की कोई और ताकत वहाँ मौजूद तो नहीं। जब आपको कंफर्म हो जाए फिर उस जगह का तयन करें अमल करने के लिए। जब आपको ये पता लग जाए कि इस जगह पर कोई आता जाता नहीं है या कोई इस जगह पर नहीं आया कभी, ना किसी ने इस जगह पर कोई अमल किया, तो फिर आप उस जगह का तयन करें, उस जगह पर अमल करें। आज का हमारा जो अमल है वो दौलत परी के ऊपर है। या अल्लाह या वहाबू, या अल्लाह या वहाबू 5,000 बार पढ़ना है। ये 40 दिन का अमल है। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि जगह उस जगह का तयन करें जहाँ पर आपके सिवा वहाँ पर कोई आता जाता ना हो, क्योंकि 40 दिन आपने वहाँ पर बैठकर अमल करना है। अगर आपको वहाँ पर कोई तंग करने वाला, कोई परेशान करने वाला, या किसी की जगह पर आप अमल करें, 1 दिन 2 दिन कर लिया, 10 दिन कर लिया, उसके बाद वो जगह आपको चेंज करनी पड़े किसी भी मसले से, तो ये अमल आपको नुकसान दे सकता है। आपका वक़्त भी ज़ाया होगा, आपकी मेहनत भी ज़ाया हो जाएगी। लिहाज़ा जिस जगह पर भी आप अमल करें, वहाँ पर आप 40 दिन अमल कर सकें, ऐसी जगह का तयन करना है ताकि आपको किसी किस्म की कोई परेशानी उठानी ना पड़े। अमल का तरीकाकार आपको मैं बता दूँ, अमल में सबसे पहले तो आपने वज़ू करना है। वज़ू जो ज़ाहिरी वज़ू होता है वो हर इंसान के लिए इस अमल में करना बेहद ज़रूरी है। उसके बाद या अल्लाह या वहाबू 5,000 बार पढ़ना है, बिमाए दरूद अव्वल आखिर 11 बार। पढ़ने के बाद आपने दुआ लाज़मी करनी है इस अमल में कि परी मेरे सामने आ, मुझे मदद की ज़रूरत है। परी मेरे सामने आ, मुझे मदद की ज़रूरत है। 40 दिन ये अमल करना है। अगर आप ऐसी जगह पर बैठे हैं जहाँ पर आप ऊंची आवाज़ में बोल सकते हैं, तो आप ऊंची आवाज़ में बोलें। अगर आप घर में छत पे या किसी ऐसी जगह पर बैठे हैं जहाँ पर लोग सुन सकते हैं, तो वहाँ पर आपको इतनी ऊंची आवाज़ में कहने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर आप बस ये कह सकते हैं, जैसे मैं आपसे मुखातिब हूँ इस टाइम, इस तरह से, परी मेरे सामने आ, मुझे ज़रूरत है, या मुझे मेरे काम के लिए मदद करो, जैसे आपको आसानी लगे। ये जो जुमले हैं ये दुहराने इसलिए ज़रूरी हैं ताकि परी को ये चीज़ पता चल सके परी की आपको ज़रूरत है। इसलिए ये जुमले दुहराने बहुत ज़रूरी हैं। अगर आपको इस अमल में किसी भी किस्म का कोई मसला परेशानी बने तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि अगर आप ये अमल करना चाहते हैं तो मुझे नीचे इजाज़त लिखकर फिर अमल कीजिएगा। अगर आप व्हाट्सएप पर आकर रब्ता नहीं कर सकते तो कोई मसला नहीं, नीचे कमेंट्स बार में मुझे कमेंट्स कर सकते हैं कि मैं इस अमल को कर सकता हूँ, इजाज़त लेकर फिर ये अमल कीजिएगा ताकि आपको कामयाबी हो सके। किसी भी किस्म का कोई परेशानी, मसला वगैरह अगर बनता है तो मैं इंशाल्लाह आपकी रहनुमाई और आपके ऊपर निगरानी कर सकूं। रोज़ाना जब आपका अमल मुकम्मल हो जाएगा, तकरीबन 5,000 बार पढ़ने में आपको आधा घंटा लगा करेगा। जब आपका ये अमल मुकम्मल हो जाएगा तो आपने उस जगह पर आंखें बंद करके खामोशी से बैठ जाना है। दुआ करने के बाद खामोशी से बैठ जाना है और महसूस करना है कि उस जगह की हवाओं में नमी आई या उस जगह की तासीर ठंडी होना शुरू हुई, क्योंकि इस अमल में उस जगह के ऊपर जो तासीर है या उस जगह की जो तासुरात हैं वो बदलना शुरू हो जाएंगे। तो इससे ज़ाहिर होता है कि आपका अमल जो आप कर रहे हैं वो दुरुस्त है और वो कामयाबी की तरफ जा रहा है। मैं आपको यहाँ पर एक और बात भी बता दूं कि ये वाली
پری یا اس والے عمل سے تسخیر ہونے والی پری اسی انسان کے پاس آتی ہے جس نے صبر کا دامن کبھی نہ چھوڑا ہو، کیونکہ 40 دن اس چیز کو مسلسل کرنا ایک بہت بڑی ہمت کی بات ہے، لیکن جس نے کر لیا اس نے پا لیا۔ مکمل طریقہ کار میں نے آپ کو بتایا ہے، اور ایسے بتایا ہے جیسے میں آپ میرے شاگرد ہوں اور روبرو بتایا ہے، اور اتنی ڈیٹیل کے ساتھ میں نے بتایا ہے کہ تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی نہ آئے۔ اس میں کسی بھی قسم کا لباس پہننا کوئی ضروری نہیں ہے، جیسا آپ گھر پہ عام لباس پہنا ہے پہن سکتے ہیں۔ وضو کریں، خوشبو لگا کر پھر عمل کریں، اگر ہو سکے تو اگربتیاں جلا لیں، اگر ہو سکے تو، اگر ممکن نہیں ہے تو نہ جلائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن خوشبو لازمی لگائیں، اپنے آپ کو لگا لیں یا جس جگہ بیٹھے ہیں اس جگہ پر لگا لیں۔ خوشبو لگانے سے جو چیزوں کی تاثیر ہوتی ہے وہ اور زیادہ بڑھ جاتی ہے، تو ان چیزوں کو تسخیر کرنے کے لیے خوشبو ایک بہترین ہمارے پاس ہتھیار ہے جس سے ہم ان کا رخ اپنی طرف موڑ سکتے ہیں۔ لیکن یہاں ایک اہم شرط آتی ہے جسے زیادہ تر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ دوران عمل اگر آپ کے پاس کوئی موجود ہوا، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ گھر کے افراد کے ساتھ بیٹھ کر بھی عمل کر لیتے ہیں، اگر کسی نے اس عمل کا مذاق اڑایا یا آپ کو عمل کے دوران چھیڑا تو اس کا عمل کا جو رد عمل ہے وہ بہت برا ہو سکتا ہے۔ اگر آپ دوران عمل ڈر گئے یا آپ خوف زدہ ہو کر اس عمل کو چھوڑیں گے تو آپ پری جنات کسی بھی قسم کی تسخیر دوبارہ نہیں کر پائیں گے، کیونکہ یہ اس عمل کے اندر ایک بے حد خاص ہے۔ یہ عمل اتنا زیادہ خاص ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ اگر آپ نے اس کی تسخیر کر لی تو باقی ہر چیز کی تسخیر آپ کے لیے آسان در آسان ہوتی چلی جائے گی۔ اس لیے روحانی معاملات میں احتیاط بے حد ضروری ہے، کیونکہ روحانیات میں احتیاط جتنی زیادہ کریں گے اتنا جلدی آپ کامیاب ہو جائیں گے، جتنا آپ بے احتیاطی کریں گے عمل میں اتنا زیادہ لیٹ ہوتا چلا جائے گا اور آپ کو ٹائم لگے گا کامیاب ہونے میں۔ اب میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، کیا آپ واقع میں ہی پری کے بارے میں مزید معلومات جاننا چاہتے ہیں؟ اگر جاننا چاہتے ہیں تو ابھی کمنٹس کریں، آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں پری کو دیکھنا چاہتا ہوں اور اس کے بارے میں مزید معلومات یا مزید نالج لینا چاہتا ہوں تو میری ویڈیو کے نیچے کمنٹس کریں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ کون کون لوگ جو ہیں پری کو دیکھنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، کون کون لوگ اس طرح کے اعمال کو پسند کرتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو اور کوئی سوال آپ کا ہو اور جو رہ گیا ہو تو آپ نیچے کمنٹس بار میں کمنٹس کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ پوری رہنمائی کی جائے گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو دلچسپ لگی ہو، ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملتا رہے، کیونکہ میں اپنے اس چینل کے اوپر اس طرح کی انفارمیشن اور انفارمیٹک ویڈیوز جو ہے پریوں کے متعلق اور روحانیات کے متعلق لے کر آتا رہوں گا۔ انشاءاللہ امید کروں گا کہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پہلی ویڈیو کی طرح پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو نیچے کمنٹس میں مجھے کمنٹس کر کے جائیے گا تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ باقی اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے عمل کے ساتھ۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔